बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रूहानी वज़ाइफ के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। रूहानी वज़ाइफ लाया आपके लिए कुरान पाक की मुख्तलिफ सूरा का वजीफ़ा। अल्लाह पाक ने कुरान पाक लोगों की हिदायत के लिए नाजिल फरमाया ताकि वो इससे हिदायत हासिल करें और ज़िंदगी खुशहाल तरीके से जी सकें। इसके अलावा इस कुरान पाक में लोगों के लिए आसानियां हैं। अगर कुरान पाक का एक लफ्ज़ पढ़ा जाए तो 10 नेकियां मिलती हैं। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया गया कि क्या अलिफ लाम मीम एक लफ्ज़ है? तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अलिफ एक, लाम दूसरा और मीम तीसरा हरफ, यानी कि अलिफ लाम मीम पढ़ने से 30 नेकियां मिलती हैं। इसी तरह अगर आप अपने शेड्यूल में ये बात पक्का कर लें कि हम लोगों ने जब सुबह उठना है, फजर की नमाज अदा करनी है, तो उसके बाद कम अज़ कम 3 आयात की तलावत ज़रूर कर लिया करें। अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें सारा दिन नाजिल होती रहेंगी। और अगर आपके पास तर्जुमा कंजुल ईमान है तो आप उसका तर्जुमा भी रोज़ाना, जैसे आप 3 आयात की तलावत करते हैं, उसी के साथ आप उन 3 आयात की तलावत करने के बाद उसका तर्जुमा भी पढ़ लें। और अगर आप कोई और ज़ुबान जानते हैं, आप इंग्लिश में, हिंदी ज़ुबान में, किसी भी ज़ुबान में उसका तर्जुमा कर सकते हैं। तो सारा दिन आप देखेंगे अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें नाजिल होना शुरू हो जाएंगी। तो मेरी एक बहन है, उन्होंने तकरीबन कुछ दिन पहले मुझे एक बात आकर बताई कि सुबह से लेकर शाम तक मेरे घर में अजीबो गरीब वाक़यात हो रहे हैं। मैंने उनसे पूछा कि सारा वाक़या बयान कीजिए। वो कहती हैं कि सबसे पहले जब मैं सुबह उठी तो घर का जितना भी दूध था वो मेरे हाथ से गिर गया। मैंने कहा कि दूध का गिरना बुरा नहीं है, ये सब वैसे ही बातें हैं। वो कहती हैं कि मेरा छोटा बेटा सीढ़ियों से गिरा और उसके खून बहने लगा और सर ज़ख्मी हो गया। और इसी तरह सुबह से शाम बहुत से अजीबो गरीब मामलात मेरे साथ पेश आते रहे। तो उस बहन को मैंने एक कुरानी अमल बताया। वो कुरानी अमल उस बहन ने लगातार 2 दिन किया और साथ में अपनी पूरी फैमिली का सदका भी दिया। वो उसके बाद 7 दिन गुजर चुके हैं। वो कहती हैं कि अब हमारे घर में ऐसा कोई मामला पेश नहीं आया। तो इन सब वाक़यात के बाद आप सबसे भी एक अर्ज़ करूँगी, ज़्यादा नहीं, रोज़ाना नहीं तो कम अज़ कम हर महीने अपना सदका ज़रूर उतार लिया करें। सदक़े में चंद पैसे, कोई कपड़े वग़ैरह, जूते वग़ैरह या कोई भी खाने पीने की अशिया में से गरीबों, मोहताजों को दे दिया करें, किसी दीनी मदारिस को दे दिया करें। अल्लाह पाक रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाएगा और आपकी तमाम मुसीबतें, तमाम परेशानियां हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएंगी। तो ये चंद अहम बातें होती हैं जो रूहानी वज़ाइफ चैनल चाहता है कि आप सबको बयान की जाएं और आप लोग इस पर अमल करके ज़िंदगी को हसीन बना सको, ज़िंदगी को जमील बना सको। आज जो इसी तरह का मैं आपके लिए एक अमल लाई हूँ, ख़ास तौर पर जो आपके लिए है, अपने उन बहन भाइयों के लिए जो रिज़्क़ की तंगी का शिकार हैं, परेशान हाल हैं, जिनका कारोबार नहीं चल रहा, घर में नाचाकियाँ हैं, परेशानियाँ हैं, रिज़्क़ की तंगी है और कोई भी कारोबार करते हैं और वो आगे नहीं बढ़ता, तो उन सब का बस एक ही हल है। तो आज का एक ऐसा अमल जो मैं आज आपके लिए लाई हूँ, तो मैं अपना वजीफ़ा बताऊंगी उससे पहले मैं अपने तमाम उन नए आने वाले व्यूवर से गुजारिश करती हूँ जो अभी भी हमारे चैनल पर नए आए हैं कि हमारा चैनल रूहानी वज़ाइफ को सब्सक्राइब करना हरगिज़ ना भूलें और साथ दिए बेल आइकन का बटन भी प्रेस करें
تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے اور ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی آپ تک سب سے پہلے پہنچ سکے۔ تو میرے وہ بہن بھائی جنہوں نے خصوصی دعاؤں میں حصہ لیا ہے، ان کا نام ہم دعاؤں میں اسی طرح سے شامل کرتے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر اللہ پاک کی رحمتیں اور برکتیں آپ سب پر نازل ہوں جو درود پاک پڑھتے ہیں اور اللہ کا ذکر کرتے ہیں۔ تو قرآن پاک جو کہ ہمارے لیے ہدایت کا راستہ ہے، اس میں ایسی ایسی صورتیں بھی ہیں جن سے ہم انجان ہیں، ہم ناواقف ہیں۔ تو قرآن پاک میں 30ویں پارے میں ایک صورت ہے سورہ فجر، جو کہ جگمگا رہی ہے اپنے نام کی طرح۔ اگر کوئی سورہ فجر کو صبح کے وقت یا دن کے کسی بھی حصہ میں جب نماز سے فارغ ہوں تو جائے نماز پر بیٹھے ہوئے پانی کا ایک کٹورا لے لیں یا ایک گلاس لے لیں، باؤل لے لیں، اس میں پانی ڈال لیں اور آپ نے اول آخر 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے ایک بار سورہ فجر کی تلاوت کرنی ہے۔ سورہ فجر کی تلاوت کرنے کے بعد آپ نے 3 بار پھر سے درود پاک پڑھنا ہے۔ اب آپ اس پر دم کر لیں۔ اب وہ پانی آپ نے اپنے گھر کے ہر جو ہرا پودا ہے اس کے اوپر چھڑک دینا ہے۔ جتنے بھی گھر کے ہرے پودے ہیں اس پر چھڑک دے، چاہے بالکل 1 فنگر جتنا پودا ہے، جتنا بھی ہے چھوٹا بڑا، اپنے اس ہرے پودے کے اوپر چھڑک دینا ہے۔ اب میرے وہ بہن بھائی جن کے گھر میں ہرے پودے نہیں لگے ہوئے، بلڈنگز میں رہتے ہیں، ان کے گھر میں کوئی سبزہ لگانے کی جگہ نہیں ہے، تو آپ جہاں پر آپ کو سبزہ وغیرہ نظر آئے آپ وہاں پر بھی چھڑک سکتے ہیں۔ گھر کے جو دروازہ ہے جہاں سے آپ انٹر ہوتے ہیں اس دروازے پر بھی آپ نے اس کا چھڑکاؤ کرنا ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ اللہ پاک اتنی آپ کو دولت عطا فرمائے گا کہ سارا خاندان، سارے رشتہ دار، تمام ریلیٹیوز آپ کے دیکھنے آ جائیں گے کہ اللہ پاک نے اس قدر رزق آپ کو کیسے عطا فرمایا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا عمل، ہمارا آج کا وظیفہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئی۔ تو میرے وہ بہن بھائی جنہوں نے خصوصی دعاؤں میں حصہ لیا ہے، ان کا نام میں چند کا نام دعا میں شامل کروں گی۔ تو سب سے پہلے جنہوں نے درود پاک سینڈ کیا وردہ خان ہیں، جنہوں نے دعا میں حصہ لیا۔ اس کے علاوہ عامر حسن ہیں، دعا ہیں، احمد شریف ہیں، انہوں نے 11,000 بار درود پاک پڑھا۔ اللہ پاک آپ کی فیملی کی حفاظت فرمائے۔ نوری مرزا ہیں، 700 بار آپ نے درود پاک پڑھا۔ اشرف کمل ہیں اور عرشیاں ہیں۔ ایک بات آپ کو بتا دوں کہ جنہوں نے 313 بار درود پاک پڑھا صرف انہی کو وظیفے کی اجازت ملے گی۔ ہاں، 20 بار درود پاک پڑھنے والوں کو بھی وظیفے کی عام اجازت ہے۔ عابدہ شیخ ہیں، انہوں نے 1000 بار درود پاک پڑھ کر سینڈ کیا۔ اس کے علاوہ میرے جتنے بھی بہن بھائی جنہوں نے دعاؤں میں حصہ لیا ہے، درود پاک کے ساتھ درود پاک پیش کیا ہے، ان میں رضیہ مسز علی ہیں، آپ نے ماشاء اللہ عز و جل درود پاک پڑھا۔ تو اللہ پاک آپ سب کی تمام حاجتیں، تمام مرادوں کو پورا کرے، آپ سب کو اپنی جناب سے بے شمار رزق عطا فرمائے۔ اسی طرح سے درود پاک پڑھتے رہیں، روحانی وظائف چینل دیکھتے رہیں اور اپنا نام کمنٹ سیکشن میں لکھتے رہیں، اور اس کے ساتھ ویڈیو کو لائک شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اپنے اگلے وظیفے کے ساتھ، فی امان اللہ۔